बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबद अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी या मुहम्मद तवज्जह बिक इला रब्बिक फ़ी हाजति हाज़िही लितुक्सली फ़शफ़ू फ़ी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफ़ात व तक्सिलना बिहा जमीइल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइस सय्यात तरफ़ुना बिहा इंदका आला दरजात तुबल्लिगुना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमीइल खैरात फ़िल हयात बअदल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जूअ व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफ़ुसि वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन। इस आयत की ऊपर हज़रत का हकीकत सब्र के ऊपर वास चल रहा है, उसकी हम उससे कुछ पढ़ रहे हैं। अल्लाह के इन वही के उलूम से अल्लाह पाक हमारे सीने को मुनव्वर करे और अपनी मोहब्बत अता फ़रमाए और अल्लाह ताला हमारे सारे उमूर को दुरुस्त फरमाए। कल हम पहुँचे थे कि मालिक हकीकी तो अल्लाह सुब्हान व तआला है, हम उसके अब्द और ग़ुलाम हैं, बंदे हैं। और उसकी मिसाल हज़रत मालकन और एक खादमा की दे रहे हैं कि किचन में या घर में अलमारी है और उसके दो नीचे का खाना होता है, रैक वगैरह ऊपर होता है। किसी दिन मालकन आए और नीचे वाले बर्तनों को ऊपर रख दे और ऊपर वालों को नीचे रख दे, तो खादमा को क्या एतराज़ हो सकते हैं। तो यही शक्ल इंसानों को अपने मालिक हकीकी के साथ हज़रत इस तक हम पहुँचे थे कि खुदा ताला की हकीकी मिल्क के सामने आपकी तजवीज़ बिल्कुल बातिल। यकीनन अगर खुदा मालिक हकीकी हैं समझ जानता है जाता है तो आपको और किसी को तजवीज़ का हक़ न होना चाहिए। देखो, एक तो है कि हम अपनी ज़िंदगी के मंसूबे बनाते हैं और नक्शे बनाते हैं, तजवीज़ें होती हैं, मंसूबा बंदी होती है। इसका तो इंसान मुकल्लफ़ है कि वो करे। और एक है कि अपनी तजवीज़ के ऊपर इसरार करना कि ऐसे हो। इस दुनिया में सारी परेशानियों का सबब अपनी तजवीज़ पे इसरार है, क्योंकि मामला होता है तकदीर के ऊपर। और अल्लाह सुब्हान व तआला की तकदीर इतनी मज़बूत है कि जाफ़तुल अक़लाम के कलमे सूख गई हैं और जो लिख दिया गया है। क़ज़ा व क़दर का यकीन ईमानियात में से है और अक़ायद ईमानियात जो हैं और अखलाकियात ये बातिन से ताल्लुक़ रखती हैं, दिल की कैफ़ियत और दिल के साथ। और जब तक कि ये दुरुस्त न हो तो ईमान की तकमील नहीं होती। उसी में इतनी बारीकी है कि अददुल अनफास महदूदा, इंसान के सांसों की भी गिनती अल्लाह सुब्हान ताला के पास मौजूद है कि कौन कितने सांस लेगा। और फ़ी अमाकिन महदूदा, और जगह का भी तयन है कि किस कमरे में, किस शहर में, किस मुल्क में, किस सड़क पे वो कितने सांस लेगा। तो इतने हद तक अल्लाह सुब्हान ताला की मखलूक की मामलात में है। और राज़ी बरज़ा रहने वाले वही है कि मालिक हकीकी वो है, मुल्क उसका है। तो उसके सामने अपनी तजवीज़ को मिटा देना चाहिए।
یہی کمال ہم انبیاء کا ہوتا ہے، اور کاملین کو اللہ پاک عطا فرماتے ہیں انہی کی وہ تعلیمات اور انہی کی عطا سے۔ وہ انبیاء جو سارے ہوتے ہیں وہ تفویض والے ہوتے ہیں، وہ فوّض امری اللہ، انہوں نے اپنے سارے معاملات کو سپرد کر دیا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے جیسے وہ چاہیں ہم اس پہ راضی برضا ہیں، مرضی مولا از ہم اولا، اس کی مرضی سب سے بڑھیا ہے۔ وربا کنی عطایتو وربا کشی فدایتو، اگر کھلائیں پلائیں اور ہماری آسائش و فربا کریں، موٹا تازہ کریں، وہ اس کی عطا ہوتی ہے۔ اگر تلواروں کے نیچے اگر گردنیں کاٹی جائے تو بھی وہ اسی کی عطا ہوتی ہے۔ ہم تو ہم فدائے تو، ہم لوگ تو اسی کے اوپر فدا ہیں۔ حضرت فرماتے تھے کہ اسلام کی ابتدا تو عبادات آداب سے ہوتی ہے اور انتہا عشق پہ ہوتی ہے، اور اگر کوئی ایک لفظ میں اسلام کا خلاصہ سنانا چاہے، سمجھنا چاہے، تو وہ عشق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات اقدس اور اس کے پھر ساتھ جتنے بھی متعلقات ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق، پھر نیک لوگوں کا، اور یہ ساری چیزیں، اور پھر جو حقوق عطا کیے گئے ہیں ان کی ادائیگی اور درجہ بدرجہ۔ حضرت فرماتے ہیں اعمال کی کوتاہی جو ہے عشق کی کمی کی وجہ سے، اور پھر اس میں بھی محبت کے پہلو کو بڑھانا چاہیے۔ حضرت اس میں فرما رہے ہیں کہ ایک ہے محبت والی عبادت اور اطاعت، اور ایک ہے خوف والی اطاعت۔ تو اس کی مثال والدہ کی اور جو گارڈز ہوتے چوکیدار رات کو چوکیدارہ کرتے ہیں ان کی دیتے تھے کہ والدہ محبت کی وجہ سے بچے کے لیے جاگتی ہے تو وہ تھکتی نہیں ہے، بلکہ اس کو اس میں ایک حظ اور لطف ملتا ہے محبت کی وجہ سے، اور چوکیدار ڈیوٹی دیتے خوف کی وجہ سے، وہ صبح تھک ہار کے چور ہو کے آ کے گھر آتے ہیں، لیٹتے ہیں۔ یہی فرق ہے محبت میں، اور ہمارے ہاں چونکہ محبت کو بڑھانے کی سعی ہوتی ہے، سکھایا جاتا ہے کہ حق تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ سے اور ان کی تعلیمات سے محبت کو بڑھاؤ۔ تو اعمال میں کمی جو ہے حضرت فرماتے یہ محبت کی کمی کی وجہ سے ہے۔ پھر اعمال میں دو طرح کے اعمال کا ہم لوگوں نے ذکر کیا کتاب الاذکار وغیرہ میں، کہ ایک ہے حق عظمت، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات اقدس کا حق، وہ تو ہر حال میں پورا کیا جانا چاہیے، وہ ہے فرائض جتنے بھی مقرر کیے گئے، فرض نماز، وہ حق عظمت ہے، اس وحدہ لا شریک لہ، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے۔ اور دوسرا ہے حق محبت، یہ نفلی عبادات اور اعمال اضافیہ اور مستحبات اور جس کے اوپر حضرت کی بات چل رہی ہے ابھی، اور حق محبت جتنی پھیلے اتنی وہ خوشبو پھیلتی ہے۔ تو اسی عبادات میں جب کوئی غم اور صدمے آتے ہیں تو وہ سارے متاثر ہوتی ہیں، اس کی ظاہری اعمال میں بھی اور باطنی اعمال میں بھی۔ اسی کا احاطہ حضرت فرما رہے ہیں کہ حقیقی صبر یہ ہے کہ اس میں جز و فس تو نہ کرے، روئے پیٹے نہیں، اور ان اعمال کو بھی نبھائے کہ جس طرح وہ کر رہا تھا ویسے ہی کرتا رہے۔ یہ حقیقی صبر ہے، اسی کو جاری رکھیں گے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔